बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल आपकी खिदमत में हाज़िर है। सफ़र में था इसलिए वीडियो थोड़ी सी ताख़ीर से रिकॉर्ड करवा रहा हूँ। एक बड़ी ख़बर के हमरा आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। रूस ने अफ़गान तालिबान की हुकूमत को बाकायदा तौर पर तस्लीम करने का ऐलान कर दिया है। रूस पहला मुल्क बन चुका है जिसने अफ़गान तालिबान की हुकूमत को, ये जो दूसरे दौर में इनकी हुकूमत है, इसको तस्लीम किया है। रूस के जो सफ़ीर हैं, ये इन्होंने बाकायदा तौर पर आगाह किया अफ़गान हुकूमत को, अफ़गान वज़ीर ख़ारजा अमीर ख़ान मुत्तकी को, कि रूस ने बाकायदा तौर पर आपकी हुकूमत को तस्लीम कर लिया है। बाकायदा तौर पर मुबारकबाद दी और इसका खैर मक़दम किया है अफ़गान तालिबान ने। अमीर ख़ान मुत्तकी ने इब्तिदाई बयान जारी किया है। उन्होंने रूस की क़यादत का, रूसी फ़ेडरेशन का शुक्रिया अदा किया है और साथ में ये कहा है कि अफ़गानिस्तान पुल का किरदार अदा करेगा रूसी फ़ेडरेशन और जनूबी एशिया के माबैन। एक बहुत बड़ा बयान है ये, और जनूबी एशिया आपको पता है कौन कौन से ममालिक इसमें शामिल हैं, और फिर अफ़गानिस्तान अगर पुल का किरदार अदा करेगा तो फिर इशारा इस तरफ है कि जो कारोबार है, जो तिजारत है, उसकी नई राहें खुलेंगी। अफ़गानिस्तान के जो तर्जुमान हैं ज़बीहुल्लाह मुजाहिद अफ़गान तालिबान के, इन्होंने भी खैर मक़दम किया है और इन्होंने बाकी ममालिक पर भी ज़ोर दिया है कि वो भी रूस की पैरवी करते हुए अफ़गान तालिबान की हुकूमत को तस्लीम करें। अब इसका बैकग्राउंड भी मैंने आपको बताना है और इस फ़ैसले के असरात पर भी आज की वीडियो में बात करनी है, और इस पर भी बात करनी है कि अगला मुल्क कौन सा हो सकता है, कौन से वो दो बड़े ममालिक हो सकते हैं ख़ित्ते के, कि जो रूस का जो फ़ैसला है उस पर अमल करते हुए, यानी उसकी पैरवी करते हुए अफ़गान तालिबान की हुकूमत को तस्लीम कर सकते हैं ये दो ममालिक। तफसीली वीडियो की जानिब बढ़ने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरा चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ये कर लीजिए, मुझे अपनी राय से ज़रूर नवाज़ा कीजिए। अफ़गानिस्तान के तालिबान की बहुत ज़्यादा कोशिश थी, उनकी ये जो कोशिशें हैं ये रंग लाना इन कोशिशों ने शुरू कर दिया है। रूस आपको पता है कि इस ख़ित्ते में वो मुल्क है कि जिसके हवाले से ये कहा जाता है कि पाकिस्तान के बाद अगर किसी मुल्क ने अफ़गान तालिबान की बहुत ज़्यादा वकालत की है तो वो रूस है। रूस दुनिया को ये समझाता रहा, रूस के सदर ये दुनिया को समझाते रहे कि अफ़गान तालिबान जो हैं ये अब एक हकीकत हैं और इनके साथ इंगेज करना चाहिए दुनिया को। ताकतवर मुल्कों को अफ़गानिस्तान को ऐसे नहीं छोड़ना चाहिए क्योंकि दुनिया के पास अफ़गान तालिबान का कोई मुतबादिल नहीं है। आपको याद होगा कि जो दहशतगर्दों की फ़हरिस्त है, जिस मुल्क ने सबसे पहले अफ़गान तालिबान को निकालने का काम शुरू किया वो रूस ही था। रूस की पार्लियामेंट ने बाकायदा तौर पर इसकी फिर मंजूरी दी, वहाँ की जो इस्टेब्लिशमेंट है वहाँ से ये फ़ैसला आया और फिर दहशतगर्दों की जो फ़हरिस्त है उससे अफ़गान तालिबान को रूस ने निकाला। व्लादिमीर पुतिन ये बहुत ज़्यादा इस बात के हामी थे कि अफ़गान तालिबान के साथ इंगेज करना चाहिए, और फिर रूस के जो वज़ीर ख़ारजा हैं इनकी बहुत ज़्यादा कोशिशें रहीं दुनिया भर में। गो के कुछ ओहदेदार रूस के ऐसे भी थे कि वो अफ़गान सरज़मीन के हवाले से अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार करते थे और कहते थे कि अफ़गान सरज़मीन पर ऐसी तंजीमें मौजूद हैं, ऐसे लोग मौजूद हैं कि जो दुनिया भर के लिए ख़तरा साबित हो सकते हैं। अफ़गानिस्तान के लिए रूस के जो ख़ुसूसी नुमाइंदे थे वो बहुत ज़्यादा सरगर्म रहे। वो काबुल में भी बहुत ज़्यादा सरगर्म रहे, वो इस्लामाबाद में भी बहुत ज़्यादा सरगर्म रहे, और कहा यह जाता है कि अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के मामलात में जो बेहतरी देखने को मिल रही है, इसमें अगर एक तरफ चीन का किरदार है तो दूसरी तरफ रूस का जो किरदार है उसको नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। ये बाकायदा तौर पर इस्लामाबाद और काबुल के जो फ़ासले थे उन फ़ासलों को मिटाने में, दोनों मुल्कों को एक दूसरे के करीब लाने में रूस और चीन ने मुश्तरका तौर पर किरदार अदा किया। और इस सिलसिले में हम ये कह सकते हैं, बजा तौर पर अब ये कहा जा सकता है कि अफ़गान तालिबान ने बहुत बड़ी सिफारती कामयाबी हासिल की है। इससे पहले जब पहला दौर था मुल्ला उमर की क़यादत में अफ़गान तालिबान का, तो आपको याद है कि 3 ममालिक ने अफ़गान तालिबान की हुकूमत को उस ज़माने में तस्लीम किया था, पाकिस्तान, सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब इमारात। इस वक्त सिर्फ़ रूस ऐसा मुल्क है, पहला मुल्क बन चुका है। और अगर आप मेरे रेगुलर नाज़रीन में से हैं तो मैंने आपको एक वीडियो में बताया था, बल्कि मुतअद्दिद वीडियोज़ में मैंने आपको ये बताया था कि रूस, चीन और पाकिस्तान ये फ़ैसला कर सकते हैं कि इनमें से कोई एक मुल्क या फिर 2 ममालिक जो हैं ये
افغان طالبان کی حکومت کو تسلیم کر سکتے ہیں۔ ویسے تو متحدہ عرب امارات کے تعلقات بھی بہت اچھے ہیں، سعودی عرب نے باقاعدہ اپنا سفارت خانہ کھول رکھا ہے، جس طرح چین کا سفیر کابل میں موجود ہے، افغانستان کا سفیر بیجنگ میں موجود ہے، لیکن باقاعدہ طور پر کسی ملک نے افغان طالبان کی حکومت کو تسلیم کرنے کا اعلان نہیں کیا تھا۔ یہ باقاعدہ اعلان جو ہے اس خطے پر بہت زیادہ اثرات مرتب کرے گا، اور جس طریقے سے عالمی سیاست میں تبدیلیاں رونما ہو رہی ہیں، خصوصاً جب ہم اس خطے کے حوالے سے دیکھتے ہیں، اور پاکستان اور ہندوستان کی جو جنگ ہوئی پہلگام واقعے کے بعد، اس کے بعد صورتحال، پھر جب ایران پر اسرائیل نے حملہ کیا، پھر جب ایران پر امریکہ نے حملہ کیا اس کے 3 جوہری تنصیبات کے اوپر، تو پھر اس خطے کے جو باقی ممالک ہیں ان کے کان بھی کڑے ہو گئے، اور ان کو پہلے سے پتہ تھا کہ اس خطے میں کون سی تبدیلیاں رونما ہو سکتی ہیں۔ اس میں روس کا جو ایک موقف تھا اور چین کا جو موقف تھا وہ پاکستانی موقف سے بالکل ملتا جلتا تھا، یعنی یہ تینوں ممالک جو تھے یہ تقریباً ہم خیال تھے ایران کے معاملے کے اوپر۔ اب روس نے جب یہ اعلان کیا ہے تو اس کے بعد یہ امکان بڑھ گیا ہے کہ چین وہ ملک دوسرا ہو سکتا ہے کہ جو باقاعدہ طور پر یہ اعلان کر سکتا ہے۔ پاکستان جو ہے وہ دیکھ رہا ہے، چونکہ ایک طرف امریکہ کے ساتھ اس کے اچھے تعلقات ہیں، دوسری طرف چین کے ساتھ اس کے اچھے تعلقات ہیں، پاکستان نے دونوں ملکوں کے ساتھ جو تعلقات میں توازن ہے اس کو دیکھنا ہے، اور پاکستان نے ظاہر ہے کہ امریکہ کے اشارہ ابرو کو بھی دیکھنا ہے، چین کیا قدم اٹھاتا ہے اس پر بھی نظر رکھنی ہے۔ اور حالیہ دنوں میں جو پاکستان کی کامیاب سفارتکاری کے نتائج سامنے آ رہے ہیں، تو اس میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایک بولڈ فیصلہ جو ہے یہ پاکستان کی طرف سے اٹھایا جا سکتا ہے، لیا جا سکتا ہے یہ فیصلہ، یہ قدم اٹھایا جا سکتا ہے۔ اور چونکہ جب 19 اپریل کو پاکستان کے نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار کابل گئے تھے، بہت اچھی ڈیولپمنٹس ہوئی تھیں، بہت اچھی بات چیت ہوئی تھی، بہت سارے معاملات پر اتفاق رائے ہوا تھا۔ پاکستان اور افغانستان کے معاملات جو ہیں یہ آگے بڑھ رہے ہیں، سیکیورٹی معاملات کے حوالے سے اگر آپ دیکھیں، کالعدم تنظیموں کے معاملات کے حوالے سے اگر آپ دیکھیں، تو پاکستان کے بہت سارے جو کنسرنس تھے وہ افغان طالبان نے ختم کیے ہیں۔ اسی طرح امیر خان متقی قیادت میں جو سفارتی وفود جاتے تھے مختلف ممالک میں، تو ان کی کوشش یہی ہوتی تھی کہ دنیا کو یہ بتایا جائے کہ جی افغانستان میں اب تشدد کا خاتمہ ہو چکا ہے، افغانستان میں پوست کی کاشت، منشیات کا کاروبار جو ہے یہ ختم ہو چکا ہے، افغانستان میں دہشت گردی ختم ہو چکی ہے۔ چونکہ بہت زیادہ مزاحمت امریکہ کی طالبان نے کی تھی، نیٹو فورسز کی مزاحمت طالبان نے کی تھی، اب طالبان کے آگے کوئی ایسی قوت نہیں ہے کہ جو اس کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج بن سکے۔ خودکش حملے بھی ہو رہے ہیں، ہوتے رہے ہیں، مختلف واقعات ایسے ہوئے ہیں، اور اگر اس حوالے سے کوئی چیلنج ہے تو وہ داعش خراسان ہے، اور روس بھی یہ چاہتا ہے کہ یہ جو ایک مشترکہ چیلنج ہے، اب داعش جو ہے یہ روس کے لیے بھی ایک بہت بڑا چیلنج ہے، پاکستان کے لیے بھی بڑا چیلنج ہے، اور افغانستان کے لیے بھی بڑا چیلنج ہے۔ تو یہ وہ ایک مشترکہ نقطہ ہے کہ جس پر یہ تینوں ممالک جو ہیں یہ مشترکہ ایک لائحہ عمل، ایک مشترکہ حکمت عملی اپنا سکتے ہیں۔ جس طریقے سے روس نے یہ اعلان کیا ہے، اگلا سٹیپ کہاں سے اٹھایا جائے گا؟ اب جو روس میں سفارت خانہ ہے افغانستان کا، وہاں پہ باقاعدہ طور پر افغانستان کا جو سفید رنگ کا جھنڈا ہے جس پر کلمہ طیبہ لکھا ہوا ہے وہ باقاعدہ طور پر لہرا دیا گیا ہے، اور یہ ایک بہت بڑا فیصلہ ہے، اس کے بہت دور رس نتائج نکلیں گے، اور یہ اس وقت کی سب سے بڑی خبر ہے جس پر میں نے بات کرنی تھی، اس کا تجزیہ میں نے پیش کرنا تھا۔ جب 3 ممالک نے پہلے دور میں افغان طالبان کو تسلیم کیا تھا، اور اس زمانے میں بھی، اور جب امریکہ ابھی افغانستان میں موجود تھا، تو اس دور میں بھی پاکستان پر یہ الزام لگایا جاتا تھا، وہ سچ تھا یا جھوٹ تھا، کہ افغانستان کے جو طالبان ہیں ان کی بھرپور وکالت کرتا ہے پاکستان۔ اب بھی پاکستان یہ چاہتا ہے کہ ایک مستحکم افغانستان ہو، ایک پرامن افغانستان ہو، ایک خوشحال افغانستان ہو، کیونکہ یہ پاکستان کے مفاد میں ہے۔ تو اس خطے میں بہت بڑی تبدیلی رونما ہو رہی ہے، اور اس فیصلے کے بعد امریکہ کا کیا رد عمل ہوگا؟ کیا امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں یہ کوئی سرپرائز دے سکتے ہیں اس حوالے سے؟ کیا وہ بھی کوئی بڑا اعلان کر سکتے ہیں؟ اس سے ملتا جلتا یا اس سے ہٹ کر کوئی اعلان کر سکتے ہیں؟ اس کا انتظار رہے گا۔ جو بھی اس حوالے سے نئی اپڈیٹس ہوں گی، میری کوشش ہوگی کہ میں آپ کے سامنے رکھ سکوں۔ بہت شکریہ۔